महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब ने क्या जुर्म किया है। उन पे जो इल्ज़ाम लगा है वो उनका जुर्म ये है कि उन्होंने अपने मुल्क की आवाम को बताया कि उनकी मुंतखब करदा हुकूमत को एक साजिश के तहत रुखसत किया जा रहा है। मैं केस पे अब इस बेल पे और जो आज की कार्रवाई है उस पर बात नहीं करना चाहती। बहुत बातें हो गई, और प्रोसिक्यूटर्स भी करते हैं, बाकी वकला भी करते हैं, आप भी बहुत चीज़ें सुन चुकी हैं। आपको मौका मिला है जब आप सुप्रीम कोर्ट गए थे वहाँ पे सुनने का कि इस केस में है क्या, इसमें दम है कि नहीं, और इसका जो मेन जुज़ है इस केस का वो क्या है। तो वो सब सुनने के बाद क्योंकि जाहिर सी बात है मैंने भी पहली दफ़ा काफ़ी बातें सुनी, क्योंकि खुल के बात हुई जो इस कोर्ट में भी होती है, मगर इस कोर्ट की हम बात नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट में जो सारी अवाम के सामने एक ओपन कोर्ट में जो गुफ्तगू हुई है उसका हवाला दे के मगर हम ज़रूर बात कर सकते हैं। तो बात सिर्फ इतनी सी है कि गुनाह क्या हुआ है, शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब ने क्या जुर्म किया है। उन पे जो इल्ज़ाम लगा है वो उनका जुर्म ये है कि उन्होंने अपने मुल्क की आवाम को बताया कि उनकी मुंतखब करदा हुकूमत को एक साजिश के तहत रुखसत किया जा रहा है। ये उनका जुर्म है, ये उन पे इल्ज़ाम है कि ये उनका जुर्म है। तो आज हम ये अवाम के सामने रखते हैं, क्योंकि हम इस वक्त इलेक्शंस की तरफ भी जा रहे हैं और अवाम का फैसला सबसे वाज़ेह फैसला होगा। तो इसलिए हम अवाम की तरफ ये रखते हैं कि क्या आपकी नज़र में ये एक जुर्म है अपने ओहदे की जो हदूद में रहते हुए अपने ओथ की अपने ओथ को मद्देनज़र रखते हुए उसकी पासदारी करना, अपने हल्फ की पासदारी करना, क्या ये जुर्म है? क्या अपनी सरजमीन का दिफा करना, क्या ये जुर्म है? क्या अपनी आवाम को गुलामी से महफूज रखना, क्या ये जुर्म है? आज आपने फैसला करना है कि क्या इमरान खान जो आपके वज़ीर आज़म थे और शाह महमूद कुरैशी जो आपके वज़ीर ख़ारजा थे, क्या उन्होंने आपका दिफा करके कोई जुर्म किया है, या जुर्म ये हुआ है कि इस मुल्क के खिलाफ साजिश की गई, इस मुल्क की मुंतखब करदा हुकूमत के साथ जो कि आपकी नुमाइंदगी कर रही थी उसके साथ एक साजिश हुई, और उस साजिश के तहत उस हुकूमत को रुखसत किया गया, जिसका खमियाजा आज अवाम भुगत रही है। जो 16 महीने में आपने महंगाई देखी है, जो 16 महीने में आपने मईशत की बदहाली देखी है, ये वो खमियाजा है उस 16 महीने का और उस साजिश का। आप भुगत रहे हैं, हम भुगत रहे हैं, हम इसीलिए आज भी लड़ रहे हैं, इन्हीं अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं, इन्हीं से इंसाफ मांग रहे हैं, और इसीलिए इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब इसे अपना जैसे खान साहब कहते हैं कि ये उनके लिए एक इबादत है कि वो जेल में हैं, तो वो दोनों इसे अपने मुल्क की खिदमत समझकर चुपचाप जेल में होने वाली हर सख्ती बर्दाश्त कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो ये अपनी आवाम के लिए कर रहे हैं, उसके वकार के लिए कर रहे हैं, इस सरजमीन के लिए कर रहे हैं, इस सब्ज परचम के लिए कर रहे हैं। तो आज आपका फैसला है, आपने जवाब देना है, क्या उन्होंने कोई जुर्म किया है? बस इतना सा मैं कहना चाहती हूँ, फैसला आवाम करेगी। शुक्रिया। सर, आप कोई तौहीन अदालत की कार्रवाई का आशा रखते हैं? अगर ये आग मचोली का देखिए, आज इन्होंने अगर हमें रोककर ना दिए टाइम के ऊपर, तो हम बिल्कुल उसी बेंच का, सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटकाएंगे जिन्होंने आज से कई दिन पहले बेल का ऑर्डर दिया था, जिसके बावजूद आज तक शाह महमूद कुरैशी साहब बाहर नहीं आ सके। बताया है रुका जारी नहीं हुई है। जो जज साहब हैं वो वापस G11 चले गए हैं जुडिशल कॉम्प्लेक्स में। वो कह रहे हैं वहाँ पे सारी कार्रवाई मुकम्मल की जाएगी। तो देखते हैं कार्रवाई मुकम्मल होती है या ये एक और बहाना है एक और दिन डिले करने का। तो आप चूंकि सुबह से अब आते हैं तो सुबह ये अमल क्यों नहीं मुकम्मल कर लिया? रोका जिन्होंने करना है उनसे पूछे ना, हम तो करने वाले नहीं तो हैं। अब G11 जा रहे हैं। जी बिल्कुल, मैं यही बता चुकी हूँ। अगर रिहा नहीं किया जाता आज तो क्या आपका लहजा अमल होगा कानूनी तौर पे? हम कोर्ट जाएंगे, ऑब्वियसली दोबारा सुप्रीम कोर्ट जाएंगे जिनके हुक्म की पामाली नहीं होती है। तौहीन अदालत की दरख्वास्त के साथ जी वो यही बता चुके हैं हम, ऐसी जैसे आपको वकील साहब ने बताया है। बस शुक्रिया, थैंक यू। इस वक्त आप देख सकते हैं शाह महमूद कुरैशी की बेटी यहाँ से
G11 عدالت جا رہی ہیں. شاہ محمود قریشی کے تاحال جو روپکار ہیں وہ جاری نہیں ہوئے, جس کے بعد اڈیالہ جیل کے باہر سے یہ شاہ مناظر ہم آپ قریشی تک کی پہنچا رہے ہیں. شاہ بیٹی محمود قریشی مہربانو کی قریشی بیٹی یہاں سے مہربانو قریشی اور ان کی فیملی، G11 ان کی وائف ہیں روانہ ہو رہی مہرین ہیں. قریشی یہ اور ان مناظر کے ہیں وکلا اس یہاں وقت سے روانہ ہو رہے ہیں آپ کو اسلام آباد. دکھا رہے ہیں اس وقت شاہ محمود قریشی کی بیٹی مہربانو جہاں سے G11 عدالت جا رہی ہیں. یہ مناظر تازہ ترین ہیں اس وقت جو روپکار ہے وہ عدالت کے نہیں باہر کے. کو سائفر کیس کے اندر بیل دے دی تھی اور اس میں بڑے مفصل طریقے سے کئی باتیں کی گئیں، جس میں یہ بھی ہے کہ ایک ایسی پارٹی کے دو سینئر ترین سربراہ جو ہیں جو اندر ہیں ان کو الیکشن کے موقع پر ایک جنون الیکشن کے لیے باہر نکالنا چاہیے. اس تناظر میں ہم نے 22 تاریخ کو بھی مصدقہ کاپی کا انتظار کیا. 23 تاریخ کو ہمیں دوپہر کو جا کے سپریم کورٹ آف پاکستان سے مصدقہ کاپی ملی اس آرڈر کی، اور یہاں عدالت میں بھی ہمیں پتہ چلا ہے 5 بجے کے بعد کورٹ کی طرف سے اس کی کاپی موصول کی گئی. ہم اس دن 23 تاریخ کو شام کو یہاں سارے کاغذات جو بیل کے ہیں مچلکوں سمیت لے کے یہاں پہ پہنچے، لیکن اس دن جج صاحب عدالت برخاست کر چکے تھے اور یہ دوبارہ اس کے بعد G11 اپنی عدالت گئے نہیں، تو بیل نہیں ہو سکی. سنڈے کو اور کل کا دن 2 دن پبلک ہالیڈے تھا، اور یہ 2 دن پھر ناحق طریقے سے شاہ محمود صاحب نے جیل میں گزارے ہیں. آج جب سماعت شروع ہونی تھی اس سے پہلے جا کے میں نے جج صاحب کو ایک باقاعدہ ریٹن اپلیکیشن دی کہ دیکھیں ہم آپ کو کاغذ تو دے رہے ہیں، مچلکے بھی پرووائڈ کر رہے ہیں، جن لوگوں جو ضامن ہیں وہ بھی باہر موجود ہیں، ان کے ID کارڈ بھی ہم آپ کو دے رہے ہیں، لیکن آپ آج کی سماعت کرنے سے پہلے جو ایک لٹکا ہوا معاملہ ہے، جو ایک بیل کا رائٹ ہے اور وہ کسی اور چیز میں ان کی گرفتاری نہیں ڈلی ہوئی ہے، آپ اس کے اوپر پہلے کاغذوں کے اوپر سائن کریں تاکہ جیسے یہ ہیئرنگ ختم ہو ہم شاہ محمود صاحب کو یہاں سے لے کے جا سکیں. عدالت نے ہمارے سامنے تو بات یہ کی کہ انہوں نے وہ درخواست منظور کی اور کہا کہ جی میں یہ سارا عمل مکمل کر دیتا ہوں. جب ہیئرنگ کل تک کے لیے انہوں نے ایڈجرن کی، اس کے بعد پھر یہی بات ہوئی کہ ہم ابھی کر دیتے ہیں. ہم وہاں پہ اب عدالت آپ کے سامنے پروسیکیوٹرز بھی نکلے ہیں، باقی وکلا نکلے ہیں، یقیناً انہوں نے کیس کے بارے میں آپ سے بات کی ہوگی، اس پہ ہم نہیں جائیں گے، لیکن ہم نے بیل کے کاغذات کے لیے اندر انتظار کرتے رہے کہ روپکار جاری کریں گے وہ. اب ہمیں پتہ چلا ہے کہ جج صاحب G11 چلے گئے ہیں اور روپکار ایشو کیے بغیر چلے گئے ہیں اور کہا ہے کہ جی آپ G11 آ کے کرا لیں. بات یہ ہے کہ ہم G11 ہم نے اپنی ٹیم بھیج دی ہے، ہم بھی ابھی G11 چلے جاتے ہیں، لیکن یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ سراسر جو سپریم کورٹ کا ایک بیل کا آرڈر ہے اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اب ہم جا کے دیکھتے ہیں کہ جج صاحب وہاں G11 بیٹھے ہوں گے کہ نہیں. ہمیں اگر آج آرڈر روک کر مل بھی جائے گا تو کیا ہم وقت کے اوپر یہاں آ کے ان کی آج رہائی کرا سکیں گے کہ یہ دوبارہ ڈیلیئنگ ٹیکٹک ہے، کوئی بہانہ ڈھونڈا جا رہا ہے کہ کسی اور طریقے سے کسی اور کیس میں، کسی فریولس کیس میں ناحق طریقے سے ان کو کسی اور کیس میں ڈال کے جیل کے اندر ہی گرفتاری ڈال دی جائے تاکہ باہر آنے کا آپ سے 2 منٹ بھی بات کرنے کا موقع ہی نہ دیا جائے. تو یہ ہے بیل کے حالات جو میرے خیال میں آج کی سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. مہربانوں مزید شاید کچھ بات کریں گے.